बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज सबसे अहम मामला हमारे सामने है बलूचिस्तान का। बलूचिस्तान में पहिया जैम और शटर डाउन हड़ताल की कॉल जो अख्तर मैंगल साहब ने दी थी, उनके जलसे के मौके पर धमाका हुआ था। 15 कारकुन उसमें जाँ बहक हुए, शहीद हुए। तो उसके बाद ये कॉल दी गई थी और इस कॉल पर हमने ये देखा कि भरपूर अंदाज में अमल दरामद किया गया है। क्या सूरत हाल है इस अमल दरामद की, और हुकूमत ने, इंतजामिया ने, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने किस बर्बरियत का मुजाहिरा किया है, वो भी मैं अभी आपके सामने रखूंगा और उसके सबूत भी आपको दिखाएंगे कि किस तरह से ये तमाम चीजें अंजाम दी गई हैं। अडयाला के बाहर अलीमा खान साहिबा पहुंची। वो जो SHO एजाज साहब होते हैं, उनसे उनका मुकालमा हुआ और अलीमा खान साहिबा ने ये जो अंडे मारने वाली खवातीन थी, इनके बारे में बात की। और वहां पर एक अम्मा जी बड़ी वायरल हो रही हैं। उन्होंने अलीमा खान साहिबा के बारे में, मरियम नवाज शरीफ साहिबा के बारे में उन माँ जी ने क्या कहा है, ये बड़ा वायरल हो रहा है। मैं आपके सामने ये भी रखूंगा। और फिर अडयाला के बाहर आज जो सूरत हाल है कारकुनान की, उसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये अयाज सादिक साहब की वीडियो है। सरदार अयाज सादिक, स्पीकर कौमी असम्बली, वो ये बता रहे हैं कि हमें अपने रवैये ठीक करने होंगे। एक मौका था कि जब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर आए हुए थे और उन्होंने कहा, जब मैंने उनसे हाथ मिलाया तो वो हाथ तो मुझसे सामने मिला रहे थे, लेकिन मुंह उनका दूसरी तरफ था, वो मेरी तरफ देख नहीं रहे थे। कोई खैर सगाली का जज्बा होता है, आंखों में आंखें डाल के देखा जाता है, मुस्कुराहट का तबादला होता है। तो उन्होंने कहा वो ये नहीं कर रहे थे, हमें अपने रवैये बदलने होंगे। मैं ये देख रहा था कि सरदार अयाज सादिक साहब, स्पीकर कौमी असम्बली, यहां कौमी असम्बली में जिस तरह से बंदे लाए गए, जिस तरह से कानून साजी की गई, जिस तरह से बंदे उठाए गए, उसको देखिए आप। जिस तरह से ऐवान में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों को घुसकर निकाला गया, जब वो ऊपर के कमरों में जाकर छुप गए थे और कानून नाफिज करने वाले इदारों के लोग या एजेंसीज के लोग अंदर घुसे, बंदे निकाल कर ले गए पाकिस्तान की सबसे मुकद्दस इमारत से, पार्लियामान से, जहां अवाम के वोटों से मुंतखब होकर लोग जाते हैं। तो ये जो है ना कि GHQ या कोर कमांडर हाउस या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ये तमाम इमारतें उसके बाद आती हैं, क्योंकि पाकिस्तान की पार्लियामान है। जहां बड़ा शोर मचता था कि पार्लियामान की दीवार के साथ सुप्रीम कोर्ट की ग्रिल पर शलवारें सुखाई गई, पार्लियामान पे हमला किया गया, वो मुजाहिरीन थे। यहां कानून नाफिज करने वाले इदारों के लोग अंदर घुसे और पार्लियामान के अमले के साथ गए, चाबियां लेकर, और दरवाजे खोलकर लोगों को निकाला गया। ये सब कुछ हुआ और उसकी तहकीकात करेंगे, सरदार अयाज सादिक साहब ने कहा। तो कोई तहकीकात वगैरह नहीं हुई, ये हमने देख लिया है। तो अगर इस तरह का रवैया होगा, इस तरह का रवैया होगा कि आप शेख वकास अकरम साहब को कहेंगे कि ठीक है आप नहीं आए, अब आपकी सीट फारिग करने का काम मैं कर रहा हूं, कानून के मुताबिक है इसलिए कर रहा हूं, तो वो आपको बताएं कि आपके पास दरखास्तें आई हैं, आप कहें नहीं दरखास्तें नहीं आई हैं, और फिर उस पर शक ये पैदा हो कि ये बड़े घर से करवाया जा रहा है। एक साहब को जिनके पास एक बड़ी तगड़ी वजारत है, शेख वकास अकरम के हल्का इंतखाब से लाकर यहां पर बिठाने के लिए, तो ये अगर हो तो फिर सरदार अयाज सादिक साहब बाकियों के रवैये पर शिकवा कैसे कर सकते? सरदार अयाज सादिक साहब के अपने रवैये पर शिकवा बड़ा ठीक ठाक बनता है। अडयाला के बाहर की सूरत हाल, एक अम्मा जी वहां पहुंची, आगा शेख सरवर, नौजवान सहाफी, उनसे बात कर रहे थे। अम्मा जी ने मरियम नवाज शरीफ साहिबा के लिए जो बातें की, उनमें बीप लगाने वाली काफी बातें हैं, मायूब बातें बहुत हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि जो सैलाब की सूरत हाल है, ये मरियम नवाज शरीफ की वजह से ये अजाब है। और उन्होंने फिर वो जो बारिश में वायरल चाचा थे, उनकी वाली गुफ्तगू भी की। वो शेख हसीना भागी थी ना, ऐसे भागेगी। ये बड़ी को ना कहे, मरियम तो मादरे मिल्लत है, बाहर नहीं है। ये सैलाब जो आ रहा है, ये सैलाबों का ये इसी की वजह से आ रहा है सैलाब। और साथ में उन्होंने ये कहा कि अलीमा खान साहिबा के साथ जो हुआ है, तो उसके बाद वो लीडर बन गई हैं, उनकी इज्जत बहुत बढ़ गई है, उनकी और इमरान खान की। ये कराची की खातून है, पंजाब पहुंची हैं और वहां पर मुजाहिरों में हिस्सा ले रही हैं
اور جب جس جگہ یہ جاتی ہیں بڑی وائرل ہو جاتی ہیں اپنے انداز کی وجہ سے. بزرگ ہیں, بڑے دھڑلے کے ساتھ بات کرتی ہیں اور ایسے بات کرتی ہیں کہ پھر کانوں سے دھواں نکلتا ہے, ان کو سننا مصیبت ہو جاتا ہے, چلانا تو بہت دور کی بات ہے. تو یہ خاتون جو ہیں یہ ایک بار پھر اڈیالہ پہنچی ہیں اور بڑی وائرل ہو رہی ہیں. بات یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کہہ دیا, مریم نواز شریف کو کچھ معیوب الفاظ کہہ دیے, کوئی نام رکھ دیا, کوئی بات کر دی. بات یہ ہے کہ اس وقت یہ لوگوں کے سینٹیمنٹ ہیں, اور یہ کراچی سے لاہور پہنچنا, اڈیالہ پہنچنا, وہاں پہنچ کر ان جذبات کا اظہار کرنا, یہ اس حکومت کے لیے سوچنے کی بات ہے, یہ اس اسٹیبلشمنٹ کے لیے سوچنے کی بات ہے کہ لوگ اعلیٰ ترین اہم ترین شخصیات جو ان کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, وی آئی پیز, ان کے ناموں کے ساتھ صیغہ استعمال ہوتا ہے, ان کے بارے میں کیا باتیں کر رہے ہیں, طاقتور ترین شخصیات کے بارے میں کیا باتیں کر رہے ہیں. یہ ان طاقتور ترین شخصیات کے لیے سوچنے کا کام ہے کہ ایک عام آدمی انہیں کن ناموں سے پکار رہا ہے, کن لفظوں سے پکار رہا ہے, ان کے بارے میں کن جذبات کا اظہار کر رہا ہے. یہ اس کے لیے سوچنے کا کام ہے. اور اب لوگ ظاہر ہے کہ بہت سی جگہوں پر وہ چپ ہو جاتے ہیں, احتیاط سے کام لیتے ہیں اور نہیں بات کرتے, لیکن کچھ جگہوں پر وہ بالکل نہیں بخشتے اور اس طرح سے بات کرتے ہیں کہ صحافیوں کے لیے مصیبت ہو جاتا ہے کہ اس میں سے کیا چلائیں کیا نہ چلائیں. اڈیالہ کے باہر علیمہ خان صاحبہ پہنچی, انہوں نے ایس ایچ او اعزاز جو ہوتا ہے اس سے پوچھا کہ بتاؤ وہ مرغیاں کہاں ہیں جو انڈے دے کر گئی تھیں. اعزاز سے کہہ رہی تھی وہ مرغیاں تو دکھا دو کدھر گئی ہیں جو انڈا دے کر گئی ہیں. یعنی وہ خواتین جو انہوں نے علیمہ خان صاحبہ پر انڈا پھینکا تھا, انہوں نے کہا وہ کہاں ہیں, پولیس کیا بتائے گی, کیونکہ پولیس نے تو پہلے ہی بتایا کہ یہ قابل سزا جرم نہیں تھا. میں نے آپ کو بتایا قانون کی دفعات کیا ہیں. اور پھر پولیس نے کہا کہ ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر نہیں آئی. تابش فاروق ایڈوکیٹ صاحبہ کی درخواست موجود, ان خواتین کو چھوڑ دیا گیا ہے. اور پولیس نے پہلے ہی کہا تھا کہ ہم نے گرفتار نہیں کیا, ہم نے تحویل میں لیا, یعنی ہم نے اپنی حفاظت میں لیا تھا ان خواتین کو, ان کو چھوڑ دیا گیا ہے. میں دوبارہ سوال کرتا ہوں, یہ مریم نواز شریف کے ساتھ ہوتا تو پولیس یہ کرتی, نون لیگ یہ کرتی, اور پاکستان تحریک انصاف نے کیا کیا ہے. تو یہ بہت بڑا معاملہ ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف کو دیکھنا چاہیے تھا. علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ اسی ریزالو کے ساتھ ایک بار پھر موجود ہیں, اور انڈے مارنے والوں کو علیمہ خان صاحبہ کا پیغام یہ ہے کہ آپ انڈا ماریں یا کچھ اور کریں, کوئی فرق نہیں پڑتا, یا آپ ہم پہ کچھ ایسے صحافی چھوڑ دیں جو سوال کرنے کے بجائے بدتمیزی کریں. سخت سے سخت سوال بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن تہذیب کے دائرے میں تو ایسے صحافی اگر آپ ہم پہ چھوڑ دیں جو بدتمیزی کریں تو اس سے بھی فرق نہیں پڑتا. یہ علیمہ خان صاحبہ نے اپنی بھرپور پریزنس کے ساتھ وہاں پر پیغام دے دیا ہے. اب وہ باہر آئیں گی, اڈیالہ کے اندر گئی ہیں, توشہ خانہ کی سماعت ہو رہی ہے, توشہ خانہ 2 کی, اور یہ سماعت بھی ایک پیغام ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان, ان کی اہلیہ, ان کو یہاں پھر سزا ہوگی, اور اس کے بعد ممکن ہے کہ جو سزا معطلی کا کیس ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگ جائے, اور جب یہ لگ جائے تو یہ کیس اڑ جائے, لیکن عمران خان صاحب کے لیے ایک اور جو شکنجہ ہے وہ تیار ہو کہ اب آپ توشہ خانہ 2 میں سزا بھگتیں گے. پھر توشہ خانہ 2 ختم ہو رہا ہو تو اب آپ کا جی ایچ کیو کا کیس ہے, کور کمانڈر ہاؤس کا کیس ہے, عمران خان صاحب کو وہاں تک لے کر جایا جا سکتا ہے, بلکہ تیاری یہی نظر آ رہی کہ یہی کرنا ہے. اور جو عدالت سے ریلیف لینے کے راستے ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں. ان کے لیے باہر موجود قیادت کو جو کرنا ہے, صاف بات ہے, وہ پنجاب سے قیادت ہو یا خیبر پختونخوا سے, کہ جن کے ہاتھ میں کچھ ہے, وہ ہمیں زیادہ کچھ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اب بات کرتے ہیں بلوچستان کی صورتحال کی. شٹر ڈاؤن کی پہیا جام کی کال تھی, اور اختر مینگل صاحب نے تو مختلف شہروں کا کولاج تصویروں کا وہ شیئر کیا ہے جہاں سب کچھ بند ہے. ہزار گنجی کوئٹہ آپ دیکھ رہے ہیں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے, پہیا جام ہڑتال ہے, چھوٹے بڑے کاروباری مراکز ہزار گنجی کوئٹہ میں بند ہیں. چمن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ بارڈر ہے, اور یہاں پر گاڑیوں کی آمد و رفت, دیگر ایکٹیویٹیز بہت ہوتی ہیں. پوری طرح سے چمن کو بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے بند کر رکھا ہے. کچلاک شہر کی صورتحال جو ہے وہ آپ دیکھ لیجئے کہ یہاں پر سڑکوں پر کارکنان موجود ہیں, اور انہوں نے اس وقت پہیا جام ہڑتال, شٹر ڈاؤن ہڑتال, اس کو کامیاب کیا ہوا ہے. پھر کوئٹہ کی ہی جو سڑک ہے مسجد روڈ, وہاں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے, پہیا جام ہڑتال ہے, اور جو مراکز ہیں کاروبار کے, وہ مراکز بھی ہمیں اس ہڑتال کی کامیابی کا ثبوت دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں تو پشین میں مکمل پہیا جام ہڑتال ہے, شٹر ڈاؤن ہے, اور چھوٹے بڑے کاروباری مراکز
शहर पेशीन में भी बंद हैं। लोरा लई, जहां की मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूं, कानून नाफिज करने वाले इदारों के अहलकार तो मौजूद हैं, लेकिन पहिया जैम हड़ताल है, शटर डाउन हड़ताल है, गाड़ियों पर जो इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट है तिजारत की गर्ज से, उन ट्रक्स को भी रोक दिया गया। उनके ड्राइवर्स ने साइड पर अपने बैठने का बंदोबस्त किया हुआ है, क्योंकि सब कुछ बंद कर दिया गया है। अब कई जगहों पर हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों पर, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के कारकुनों पर, अख्तर बेंगल साहब की जमात के कारकुनों पर फायरिंग की गई है, शेलिंग की गई है, रबर बुलेट्स चलाई गई हैं, और ये बहुत ज्यादा किया गया है। ऊपर पहाड़ों से गोलियां चलाई गई हैं, सामने गोलियां चलाई गई हैं, और कारकुनान को निशाना बनाया गया। कारकुनान ने जगह जगह टायर जलाकर इस सूरत हाल में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। बाज जगहों पर पुलिस बिल्कुल बेबस नजर आ रही है, और कई मकामात पर पुलिस ने क्रैकडाउन किया है, ठीक ठाक क्रैकडाउन किया है, और लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार करके इस हड़ताल को कामयाब होने से रोकने की कोशिश की है। लेकिन अभी तक हमारे सामने सूरत हाल यह है कि बलूचिस्तान में इस खूरेजी के बाद, जिसमें 15 कारकुन जान से गए थे, इस हड़ताल को रोकने में इंतजामिया नाकाम नजर आ रही है। अगर ये बलूचिस्तान में इतने नाकाम हैं, तो एक बड़ी मूवमेंट, एक बड़ी एफर्ट, वो पंजाब में हो या इस्लामाबाद में हो, ये हुकूमत उसे रोक नहीं सकती। ये हड़ताल की कामयाबी हमें बता रही है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले इससे सबक हासिल करते हुए नजर नहीं आ रहे। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।